चेन में या जो एक राबता है या शजरा नस्ल हयात है, उसमें हम आदम से इब्राहिम, इसहाक, याकूब, यहूदा, इस शजरे में से आते हैं और ये मसीह तक लेके आता है। याद करें इस चीज को। इसमें जो बाइबल मुकद्दस का खुदा है, ये सारी टीम उसके साथ मुल्हिक है, इन्वॉल्व है, एक है, बुनी हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मसीह अलैहिस्सलाम तक ये इनका दावा है कि हम एक चेन में पिरोए हुए हैं, एक कड़ी में है जो खुदा तक पहुंचाती है। बल्कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम तक एक चेन है, एक कड़ी है। तो हम इनके इस दावे की सदाकत को देखते हैं कि क्या वाकई इनका जो नसब नामा है वो इस काबिल है, या हजरत अपना बाइबल के यस्सु का नसब नामा इतना काबिल है, इतना जबरदस्त है, जो हजरत इब्राहिम तक या हजरत आदम अलैहिस्सलाम तक पहुंचे। और ऐसा पहुंचे, वैसे तो सारे नसब नामे जाहिर है, मेरा भी, आपका भी, हर एक का, वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम तक पहुंचता है, मगर मालूमा नसबनामा जाहिर है मुझे अपने दादा का नाम आता है, दादा के दादा का नाम नहीं पता। तो इसी तरह ये तो फिर खुदा का कलाम है ना। अब हम इसमें देखते हैं कि नसबनामे में कैसे कैसे लोग शामिल हैं। इस बयान के भी तकरीबन दो हिस्से होंगे। एक तो नसबनामे में जो शामिल लोग हैं उनकी भी वो थोड़ी सी हम देखेंगे कि क्या सूरत हाल है। तो फिलहाल तो हम नसबनामे पर ही जो इनका यह दावा है कि हम चेन में पिरोए हुए लोग हैं या कड़ी में पिरोए हुए लोग हैं। तो बाइबल के यस्सु का नसबनामा, मत्ती की अंजील इसका 1 बाब 1 का 17 आयत तक। मसीह का नसबनामा यस्सु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने इब्राहिम का नसबनामा। सुभान अल्लाह। पहले तो इधर ही आके बात खत्म। जाहिर है जो इब्ने खुदा होगा वो इब्ने इब्राहिम भी होगा, इब्ने दाऊद भी होगा। फिर आगे से कह रही है तो मारूजी बात थी। आगे चलते हैं। इब्राहिम से इसहाक पैदा और इसहाक से याकूब पैदा और याकूब से यहूदा। यहूदा वही जिसने अपनी बहू के साथ जिना किया और उसके भाई पैदा हुए, और यहूदा से फारिस पैदा हुआ। यहूदा से जो जिसने अपनी बहू के साथ जिना किया और फारिस पैदा हुआ हरामी, और फारिस से ज़ारे तामार से पैदा हुए, और फारिस से हिस्रून पैदा हुआ, और हिस्रून से अराम पैदा हुआ, और अराम से अमीनादाब पैदा हुआ, और अमीनादाब से नहशून पैदा हुआ, और नहशून से सलमून पैदा हुआ, और सलमून से बाऊज राहब से पैदा हुआ, और बाऊज से उबीद राव से पैदा हुआ, और उबीद से यस्सी पैदा हुआ, और यस्सी से दाऊद बादशाह पैदा हुआ। ये फारस से लेकर ये 10वां नंबर बनता है दाऊद बादशाह तक। तो ये जो खुदा की बादशाही में कहते हैं ना दाखिल होगा, वो दाऊद के तख्त पर बैठेगा। अब दाऊद जब वो खुदा की बादशाही ही में नहीं दाखिल हो सकता, क्योंकि 10वीं पुश्त तक जो हरामी है, हरामी जो है वो 10वीं पुश्त तक, जो उसकी 10वीं पुश्त है, वो खुदा की जमात में शामिल नहीं हो सकती। और खुदा की वो जमात का जो तख्त संभालना है, हुक्मरानी करनी है, उसकी तो एक अलग ही कहानी है। आप ये गिनती कर लें। मेरे अगले बयान में मैं ये इंशाल्लाह इसको कर दूंगा। हवाला जात अभी नहीं देगा। अगर आपको खुद कोशिश करनी है तो हवाले ढूंढे, बाइबल को पढ़े। देखें, मैं बार बार आपको कहता हूं कि मेरे हवाले, जो मैं हवाले बोलता हूं या जो बात कहता हूं, चेक किया करें। कहीं मैं इन बास्टर्ड्स की तरह तो गलत बयानी नहीं कर रहा। चलें आगे चलते हैं।
और दाऊद से सुलेमान उस औरत से पैदा हुआ जो ऊरिया की बीवी रह चुकी थी। और सुलेमान से रिदहाम पैदा हुआ, और ये भी जो दाऊद से जो सुलेमान पैदा हुआ उस औरत से जो ऊरिया की बीवी रह चुकी थी। तो ये भी बड़ी मज़ेदार और दिलचस्प कहानी है, ये भी मैं अपने अगले बयान में इंशाल्लाह इसको लाऊंगा। तो और रहबाम से अबिया पैदा हुआ, और अबिया से आसा पैदा हुआ, और आसा से यूशाफात पैदा हुआ, और यूशाफात से योराम पैदा हुआ, और योराम से उजिया पैदा हुआ, और उजिया से योताम पैदा हुआ, और योताम से आहाज पैदा हुआ, और आहाज से हिजकिया पैदा हुआ, और हिजकिया से मनसे पैदा हुआ, और मनसे से आमून पैदा हुआ, और आमून से यूशिया पैदा हुआ, और यूशिया से युकनिया, और उसके भाई जिला वतन होकर बाबुल जाने के जमाने में पैदा हुए। और जिला वतन होकर बाबुल जाने के बाद युकनिया से शालतियल पैदा हुआ, और शालतियल से जरूबे बाबुल पैदा हुआ, और जरूबे बाबिल से अबीहूद पैदा हुआ, और अबीहूद से अलियाकीम पैदा हुआ, और अलियाकीम से आजूर पैदा हुआ, और आजूर से सादूक पैदा हुआ, और सादूक से अहीम पैदा हुआ, और अहीम से अलीहूद पैदा हुआ, और अलीहूद से अली आजार पैदा हुआ, और अली आजार से मतान पैदा हुआ, और मतान से याकूब पैदा हुआ, और याकूब से यूसुफ पैदा हुआ जो उस मरियम का शोहर था जिससे यस्सु पैदा हुआ जो मसीह कहलाता है। ये अगला में नसबनामा जो लूका में है वो मैं बयान करूंगा, तो ये जरा ध्यान से तवज्जो से सुनिएगा और इसको दोबारा चेक भी कर लीजिएगा कि इसमें कितना डिफरेंट है इस नसबनामे में। यहीं से देख लें, याकूब से यूसुफ पैदा हुआ, याकूब से यूसुफ पैदा हुआ। बस सब पूछते हैं इब्राहिम से दाऊद तक 14 पूछते हैं, और दाऊद से जिला वतन होकर बाबल जाने तक 14 पूछते हैं, और जिला वतन होकर बाबल जाने से मसीह तक 14 पूछते हैं। ये कितनी बनी? 42 पूछते हैं, 42 पूछते हैं। अब आते हैं नसबनामा जो तहरीर कर रहा है लूका। लूका इसका 3 बाब और 23 आयत से शुरू करके 38 आयत तक, 23 से शुरू होगी और 38 तक है। और जब यस्सु ने खुद काम शुरू किया तो वो तकरीबन 30 वर्ष का था, तकरीबन 30 वर्ष का था। और यस्सु की मालूमा जिंदगी जो है वो 33.5 वर्ष है, और इसमें शुरू के थोड़े से हालात मिलते हैं, और यस्सु की कोई सीरत इतनी नहीं मिलती। ये बाइबल में अनाजील में जो उल्टी सीधी कांट शांट या तजादात से भरपूर है वो ही बयानात तालीमात वगैरह मिलती हैं जो उल्टे सीधे मामलात हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह नहीं कि जिनका एक एक दिन का एक एक हिसाब किताब लिखा हुआ है सारा अहादीस की सूरत में। अहादीस भी वो जो सनद से साबित होती हैं, अहादीस का भी एक अपना तरीका है। जब मैं अहादीस पर बात करूंगा आगे मेरे बयानात जो अहादीस पर जो इसने हवाला जात दिए हैं, तो अहादीस की भी अपनी अपनी एक स्टैंडर्ड होता है कि ये हदीस ये काबिल एतमाद है या नहीं है, तो इसकी इसनाद क्या है। बाइबल की तो खैर कोई इसनाद ही नहीं है, हम तो एक एक हदीस की सनद चेक करते हैं। और हम घरों में रहने वाले मुसलमान, घरों में रहने वाले अंधेरी की बदाइश, और ये मॉडर्न लोग मसीही जदीद बड़े तरक्की याफ्ता कौम, हमारा और इनका कितना डिफरेंट है कि बाइबल की इनकी जो खुदा का कलाम है उसकी कोई सनद ही नहीं है। मुसन्नफीन का बस ऐसे ही नाम जड़ दिया, और इधर एक एक हदीस पर इतनी इतनी जिरहे हैं। कभी स्टडी तो करके देखें, कभी इस्लामी लिटरेचर की तरफ आकर तो देखें, आपको पता चलेगा। अच्छा खैर, नसबनामा शुरू करते हैं दोबारा। मुकद्दस लूका की अंजील इसका 3 बाब 23 से 38 आयत।
اور جب یسوع نے خود کام شروع کیا تو وہ تقریباً 30 برس کا تھا، اور جیسا سمجھا جاتا تھا ابن یوسف بن علی، یوسف بن علی، یوسف کے 2 باپ ہو گئے نا، ادھر یوسف بن یعقوب ہے، ادھر یوسف بن علی ہے، بن متات بن لاوی بن ملکی بن ینا بن یوسف بن متتیہ بن عموس بن نحوم بن حسلی بن نجائی بن مات بن متتیہ بن شمعی بن یوسف بن یہودا بن یوحنا بن ریسا بن زروب بابل بن شالتی ایل بن نیری بن ملکی بن عدی بن قسام بن المدام بن ایر بن یشو بن الیعزار بن یورام بن متات بن لاوی بن شمعون بن یہودا بن یوسف بن یونان بن الیاکیم بن ملیا بن منا بن متتا بن ناتان بن داؤد. تو اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں بن ارام بن حسرون بن فارس وہی بن یہودا، جو یہودا جس نے اپنی بہو کے ساتھ زنا کیا، پھر وہ فارس پیدا ہوا. بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم بن تارے بن ناہور، یہاں تک تو ہو گیا ابراہیم. اب آگے آ جاتا ہے، یہ حضرت آدم تک جا رہا ہے. اور بن سروج بن رو بن فالج بن آبر بن شالے بن کنان بن ارشد بن سام بن نوح بن لامک بن متشالے بن حنوک بن یارد بن محلل بن کنان بن انوش بن شیت بن آدم ابن خدا. یہاں بن نہیں ہے، ابن خدا ہے. حضرت آدم علیہ السلام یا حضرت آدم ابن خدا ہے. تو اگر آپ کہتے ہیں کہ جی ابن خدا یسوع ہونے کی وجہ سے اس لیے اس کو خدا بنایا ہم نے، اس کو خدا کہا جاتا ہے، تو پھر یہ تو ابن خدا ڈائریکٹ سیدھا ہنگ لگے نا پھٹکڑی، سیدھا خدا. تو اس کو یار خدا بنا لو، زیادہ بہتر ہے. اس کا تو نہ ماں ہے نہ باپ ہے، حضرت آدم علیہ السلام کا، آدم کا، بائبل کے آدم کا. قرآن کا آدم الگ ہے، بائبل کا آدم الگ ہے، کیونکہ بائبل کے آدم کی بھی بہت عجیب و غریب کوالٹیز ہیں. وہ بھی میں انشاءاللہ اپنے بیانات میں ظاہر کروں گا. تو آپ نے یہ دونوں نسب نامے دیکھ لیے، کتنا ڈیفرنٹ ہے، کتنا فرق ہے. ابھی بھی آپ کی سمجھ میں نہیں آیا تو پھر آپ کب سمجھو گے پیارے بھائی؟ آپ کب سمجھو گے؟ اللہ رب العزت آپ کو عقل و دانائی سے، سمجھ سے، شعور سے مالا مال فرمائے، تاکہ آپ صرف دین اسلام پر معترض نہ رہیں، اعتراض کرنے والے ہی نہ رہیں، دین اسلام کو سمجھنے کی کوشش کریں. اپنے گھر بیٹھے ایسے الٹے سیدھے سوالات، اتنے الٹے سیدھے خیالات نہ باندھتے رہیں. اپنے سامنے آ کے اگر آپ کے پاس کوئی اعتراض ہے، مضبوط جامع اعتراض ہے، آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا، ہمارے ساتھ ڈسکس کریں، کسی اچھے عالم دین کے ساتھ ڈسکس کریں. میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہر امامے والا، ہر داڑھی والا عالم دین نہیں ہوتا. کوئی اچھے عالم دین سے اور ان سے ڈسکس کریں. اس کو نہیں پتہ چلتا، وہ اگر آئیں بائیں شائیں کرتا ہے، کسی اور کے پاس جائیں. میں نے جب اسلام کو سمجھا ہے نا، تو میں نے بڑے دھکے کھائے ہیں. بڑے علماء کرام کے پاس گیا، ان کے ساتھ بدتمیزی کر دیتا تھا میں، مگر ماشاءاللہ ان کا حلیمی، ان کی عاجزی، انہوں نے میری بدتمیزیوں پر توہین میں کرتا تھا، بدتمیزی کر دیتا تھا، یعنی کہ کسی نبی کی شان میں گستاخی نہیں کرتا تھا. تو انہوں نے بڑی حلیمی سے مجھے سمجھایا کئی باتیں جو میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. اس کے بعد قبول اسلام کے بعد مجھے یعنی کہ اسلام قبول کو کرنے پر اتنی محنت نہیں کرنی پڑی، کیونکہ بائبل نے میرا بڑا ساتھ دیا. بائبل کی جو میں نے بائبل کا سٹینڈرڈ دیکھا تو اس سے مجھے اسلام قبول کرنے میں کوئی اتنی زیادہ دشواری نہیں ہوئی، محنت نہیں کرنی پڑی. ہاں پھر ایک بہت بڑی بات آ جاتی ہے، یہ جو
مسیحی حضرات ہیں یہ بڑی ایک نا اپنی طرف سے بڑی دلیل لاتے ہیں, بڑی ٹھوس دلیل, جی یہ ان کے نزدیک بڑی ٹھوس دلیل ہے کہ جی ہم وہ اسلام قبول کریں تو کون سے فرقے میں آئیں, کیونکہ آپ کے تو سب فرقے کافر ہیں. پیارے بھائی, کوئی فرقہ کافر نہیں. دین اسلام میں صرف پاکستان میں جو کافر ہے وہ جس کو آپ جو یعنی کہ مسلمانوں جیسے ہی مال کرتے ہیں, اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں باہر کی دنیا میں, غیر مسلم کنٹریز میں, وہ احمدی ہیں, مرزئی ہیں. اس کے علاوہ پاکستان میں جتنے بھی فرقے ہیں یا پوری دنیا میں, یہ جو دین اسلام پر گامزن ہے, گمراہ تو ہے مگر کافر نہیں ہے. مجھے جب میں نے دین اسلام قبول کر لیا تو میرے ساتھ ایک بڑا عجیب سا اتفاق ہوا کہ میری جس جگہ پہ رہائش تھی تو میرے نزدیک چاروں مسالک کی, سنیوں کی, دیوبندیوں کی, اہل تشیع کی, وہابی, اہل حدیث کی مساجد تھی, نزدیک تھی, اور میں ساری مساجد میں جاتا تھا. اور مجھے منع کرتے تھے یار مسجد والے جن کے ساتھ میرا تعلق بن جاتا تھا تھوڑا بہت کہ یار آپ ان کے پاس نہ, ان کی مسجدوں میں نہ جایا کرو. تو میں نے اس کے لیے پھر 3 سال الگ سے اسپیشلی اسٹڈی کیا. الحمدللہ میں نے جس جماعت کو جوائن کیا, دنیا کی مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت, سب سے پرانی جماعت, جو نہ تو کسی نبی کی گستاخی کرتی ہے, نہ کسی صحابی کی گستاخی کرتی ہے, نہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے برابری کا دعویٰ کرتے ہیں یا مثلیت پر اصرار کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت بیان کرتے کرتے ان کی راتیں گزر جاتی ہیں. اور دوسرے گروپس ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثلیت بیان کرتے کرتے رات دن گزار دیتے ہیں. میں تو سب کے پاس جاتا رہا ہوں نا, میں نے تو سب کو دیکھا, سب کے حالات دیکھے ہیں, کیا کیا ان کے صورتحال ہیں. تو میں تو اس جماعت میں اہل سنت و جماعت صلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ جن کا نعرہ ہے, تو یہ مسئلہ میں نے آپ کا حل کر دیا. نیکسٹ بیانات میں اگر ایسے کوئی معاملات سامنے آئے تو انشاءاللہ میں اسلام پر بھی جو ہمارے فرقے ہیں ان پر بھی میں بات کروں گا.